बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हूँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल असहाब अज़वाज और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बनात पर। तो प्यारे दोस्तों, आज जिस टॉपिक के ऊपर, जिस मौजू के ऊपर हम वीडियो बना रहे हैं वो है शब बारात की हकीकत और उसकी फ़जीलत। प्यारे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम, कि तुम्हारा रब जो है वो तुम्हें जहन्नम में डाल के क्या करेगा, तुम्हें अज़ाब में डाल कर क्या करेगा, तुम्हें अज़ाब क्यों देगा। इस आयत मुबारक से मेरे दोस्तों पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अज़ाब नहीं देना चाहते, हमें जहन्नम में नहीं डालना चाहते, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दूसरी जगह इरशाद फरमाते हैं वमा ज़लमनाहुम वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, कि हम उनके ऊपर जुल्म नहीं करते बल्कि वो अपनी जानों पर, अपने नफ्स पर वो ख़ुद जुल्म करते हैं। आज अपनी बदआमालियों की वजह से, कबायर गुनाहों की वजह से और फितना फसाद बर्पा करने की वजह से, नाफरमानियों की वजह से अपने ऊपर वो ख़ुद जुल्म करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला उनके ऊपर जुल्म नहीं फरमाते, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला तो उनको बख्शने का, उनकी मग़फ़रत करने का बहाना ढूंढते हैं। फिर दोस्तों, आज की जो रात है ये शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात है। इस रात को शब बारात के नाम से भी जाना जाता है। मारूफ़ यही है कि इसका नाम शब बारात है। शब बारात को बारात क्यों कहते हैं? इसलिए कि इस रात रब अल्लाह तबारक व तआला जो हैं वो लोगों को गुनाहों से मग़फ़रत करके उनको गुनाहों से बरी फरमा देते हैं। जब अल्लाह तबारक व तआला उनकी मग़फ़रत फरमा देते हैं, उनको गुनाहों से बरी फरमा देते हैं, इसलिए इस रात का नाम जो मशहूर हो गया और जो मारूफ़ हो गया वो शब बारात है। मेरे दोस्तों, अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, एक दिन मैंने देखा कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे हुजरे में मौजूद नहीं हैं और मैं आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तलाश करने की गर्ज़ से हुजरा मुबारक से बाहर आ गई। मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी में तशरीफ़ फरमा हैं और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना चेहरा अनवर जो हो आसमानों की तरफ उठाया हुआ है। और जब मैं आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुँची तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऐ आयशा, आपने क्या सोचा कि मैं आपके साथ ज़्यादती करूँगा? मतलब ये है कि बारी आज आपकी है और मैं आपकी बारी पर किसी और को आपका हक़ दे दूँगा। अब आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये फरमाती, या रसूल अल्लाह, मैंने यही सोचा कि आप जो हैं किसी दूसरी बीवी के पास चले गए। मेरे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऐ आयशा, आज शाबान की 15वीं रात यानी शब बारात है। इस रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है आसमान दुनिया पर तशरीफ़ ले आते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो हैं बनु कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर, बल्कि इससे भी ज़्यादा लोगों की मग़फ़रत फरमा देते हैं। मेरे दोस्तों, बनु कल्ब जो है ये अरब के अंदर बहुत मशहूर कबीला था। ये वो कबीला है जिनका काम ही बकरियां, भेड़ और जानवरों को पालना। मेरे दोस्तों, इस कबीला के रेवड़ की तादाद यानी भेड़ बकरियों की तादाद किताबों के अंदर लाखों के हिसाब से आती हैं। फिर लाखों के हिसाब से बकरियां हों, भेड़ हों या जानवर बाकी हों, और फिर उनके बाल देखें मेरे दोस्तों कितने अरबों खरब बन जाते हैं। ये देख लें कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिन कबीले के रेवड़ की यानी भेड़ बकरियों की मिसाल दे के इरशाद फरमाया कि उनके बकरियों के बालों के बराबर या इससे ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो हैं इतने लोगों की मग़फ़रत फरमा देते हैं। अब लाखों ही लगा लें बकरियां, फिर उनके बाल गिने तो अनगिनत बाल होते हैं, कोई शुमार करने वाला नहीं होता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ही जानती हैं। ये इस रात की फ़जीलत है, इस रात की अहमियत है कि अल्लाह तबारक व तआला इस रात लोगों की मग़फ़रत फरमा देते हैं। एक दूसरे हदीस पाक के अंदर आता है, इस रात ये भी तय किया जाता है कि इस कायनात के अंदर यानी कि इस रात से फिर अगले साल तक कितने लोगों ने पैदा होना है, कितने लोगों की पैदाइश होनी है, और इसी रात ये तय किया जाता है कि कितने लोगों ने दुनिया से जाना है। इसी रात लोगों को कितना रिस्क दिया जाएगा ये लिखा जाता है।
اسی رات میرے دوستوں باقی معاملات اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اسی رات فیصلہ کرتے ہیں، اسی رات جو ہے لوگوں کے اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں حاضر کیے جاتے ہیں، اسی رات لوگوں کی مغفرت کی جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سر بسجود ہو کر توبہ طیب ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگے اللہ رب العزت اس کی دعا کو قبول کرتے ہیں۔ لیکن میرے دوستو 7 بد نصیب لوگ ایسے بھی ہیں جن کی دعا کو اس رات بھی قبول نہیں کیا جاتا، جن لوگوں کی اس رات بھی مغفرت نہیں کی جاتی۔ میرے دوستو وہ 7 لوگ ہیں، وہ کون سے لوگ ہیں جن کی اس رات بھی، جس رات اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان دنیا اتنے قریب آ جاتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں ہے کوئی رزق مانگنے والا اس کو بھی رزق عطا کروں، ہے کوئی بخشش مانگنے والا اس کی میں مغفرت کر دوں، ہے کوئی مجھ سے زندگی مانگنے والا اس کو میں زندگی عطا کروں، ہے کوئی صحت مانگنے والا صحت عطا کروں، ہے کوئی عافیت مانگنے والا اس کو میں عافیت عطا کروں، ہے کوئی فلاں چیز مانگنے والا، ہے کوئی فلاں چیز نہیں مانگنے والا اس کو میں عطا کروں۔ جب اس رات اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان دنیا پر تشریف لا کر جب اتنا بڑا اعلان کر رہے ہوتے ہیں، اس وقت بھی ایسے بد نصیب لوگ بھی ہوتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتنی بڑی رحمت سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتنے بڑے اعلان سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتنی شفقت سے محروم رہتے ہیں۔ وہ 7 لوگ ہیں۔ میرے دوستو ویڈیو لمبی نہ ہو جائے اس لیے میں مختصر آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ سب سے پہلا شخص وہ ہے جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کیا ہو، یعنی شرک کرنے والا ہو۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں تمہارے رب کا یہ فیصلہ ہے کہ اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کی جائے۔ جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا شرک ہے، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کے ساتھ بھی کسی کو شریک ٹھہرانا یہ بھی شرک اور کفر ہے۔ ایسے شخص کی بخشش بالکل نہیں کی جاتی۔ میرے دوستو دوسرا وہ شخص جس کی اس رات بھی مغفرت نہیں کی جاتی، اس کی کسی دعا کو قبول نہیں کیا جاتا، وہ دوسرا ہے والدین کا نافرمان، والدین کی نافرمانی کرنے والا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اسی آیت مبارکہ کے آگے ارشاد فرماتے ہیں وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ میرے دوستو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صحابی حاضر ہوتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز پڑھوں گا، روزے رکھوں گا، اگر میرے پاس طاقت ہوگی حج ادا کروں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے صاحب حیثیت بنایا تو زکوٰۃ بھی ادا کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی نے چلتا پھرتا جنتی دیکھنا ہے تو اس صحابی کو دیکھ لے، لیکن آگے ارشاد فرمایا شرط یہ ہے کہ اگر یہ والدین کا نافرمان نہ ہو، اگر یہ والدین کا نافرمان ہوگا تو اس کی یہ ساری عبادت اس کے کسی کام نہ آئے گی۔ اگر والدین کا فرما بردار ہوگا، یہ ساری عبادت کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ صرف اس کو جنت میں داخل نہیں کریں گے بلکہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا حشر انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین کے ساتھ فرمائیں گے۔ مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین کا قرب نصیب فرمائیں گے۔ میرے دوستو تیسرا وہ شخص جو اس رات بھی نہیں بخشا جاتا، جس کی بخشش اس رات بھی نہیں ہوتی، وہ ہے کینہ پرور۔ کینہ پرور کیا ہے؟ کسی کے ساتھ نفرت کرنا۔ میرے دوستو جب یہ کسی کے ساتھ کینہ رکھے گا تو اس کینہ میں یہ بات بھی آئے گی، اس سے نفرت بھی کرے گا، نفرت کرے گا تو بغض بھی رکھے گا، بغض رکھے گا تو اس کے ساتھ تعلق ختم کرے گا، قطع رحمی میں آ جائے گا۔ میرے دوستو جب یہ قطع رحمی میں آ جائے گا پھر اس کے ساتھ حسد کرے گا، یعنی اس کی ترقی اس کو برداشت نہیں ہوگی، ترقی وہ دینی کے اعتبار سے ہو یا دنیاوی اعتبار سے ہو، اس کو زیر کرنے میں، اس کو نیچے دکھانے میں، اپنی ساری صلاحیت کو اس کو نیچے دکھانے میں، اس کو ناکام کرنے میں لگا دے گا۔ یہ ہے کینہ پرور، یہ ہے قطع رحمی کرنے والا، یہ ہے حسد کرنے والا۔ ایسا شخص جو جب تک توبہ طیب نہ ہو اس کی اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس رات کو بخشش نہیں فرماتے، اس کی مغفرت نہیں ہوتی۔ میرے دوستو چوتھا شخص شراب پینے والا ہے۔ ایسا شرابی جو توبہ طیب نہ ہو، توبہ نہ کرے، اللہ کے سامنے نہ جھکے اور پکی توبہ جب تک نہ کر لے، اس شخص کی بھی اس رات کو مغفرت نہیں ہوتی، اس کی بخشش نہیں ہوتی۔ پانچواں شخص میرے دوستو قاتل ہے، جو ناحق قتل کرنے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد عالی شان ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں من قتل الناس فکأنما قتل الناس جمیعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں جس شخص نے ایک قتل کیا گویا اس نے
पूरी कायनात को कत्ल किया, सब लोगों का कत्ल किया। जिसने एक शख्स की जान को बख्शा, जिसने एक शख्स की जान को बचाया, गोया उसने तमाम लोगों की ज़िंदगी को बख्शा, उसने तमाम कायनात को बचा लिया। कत्ल भी इतना बड़ा गुनाह है कि जो कातिल है नाहक कत्ल करता रहता है, अगर वो तौबा तैब नहीं होगा उस वक़्त तक इसकी बख्शिश इस रात भी नहीं की जाएगी। दोस्तों, छठा शख्स तकब्बुर करने वाला, तकब्बुर की नीयत से अपने तहबंद को, अपनी शलवार को टखनों से नीचे रखने वाला। हम इसको बहुत मामूली गुनाह समझते हैं, इसको फैशन बना लेते हैं, अपनी शलवार को टखनों के नीचे रखते हैं। मेरे दोस्तों, मर्द के लिए जिस तरह टखनों से नीचे सलवार रखना हराम है, उस शख्स की, उस मर्द की भी बख्शिश नहीं की जाएगी। बेऐन ही इसी तरह उस औरत की भी बख्शिश नहीं की जाएगी जो इस फैशन को सामने रखते हुए, इस तकब्बुर के लिहाज से, अपने आप को कुछ समझने की नीयत से अगर वो अपनी शलवार टखनों से ऊपर रखेगी, उस औरत की भी इस रात को बख्शिश नहीं होगी। इसलिए मेरे दोस्तों, तकब्बुर की नीयत से अपनी शलवार को टखनों से नीचे मत लेके आएँ। टखने नंगे होने चाहिए, ये मर्द की शान है। टखनों से ऊपर सलवार रखना ये मर्द की ज़ीनत है और नीचे रखना हराम है। मर्द अगर ये तकब्बुर की नीयत से अपने टखनों के नीचे सलवार को रखेगा, उस शख्स की भी इस रात को बख्शिश नहीं की जाएगी। सातवां वो शख्स मेरे दोस्तों जो चुगलखोर हो, चुगली उठाए, एक शख्स की बात दूसरे को बताकर उनमें आपस में नफ़रत पैदा करे, उनमें आपस में लड़ाई, उनमें फितना बर्पा करे, उनमें लड़ाई झगड़ा पैदा करे, नफ़रत पैदा करे। ये शख्स अगरचे वो बात सच ही क्यों ना हो, एक की बात दूसरे को बताकर उनमें लड़ाई झगड़ा, उनके दरमियान नफ़रत जो पैदा करने वाला शख्स होगा, ऐसा शख्स चुगलखोर होता है। और चुगलखोर की बख्शिश इस रात भी नहीं की जाएगी, जिस रात अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया के करीब आकर ऐलान फरमाते हैं। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला इस रात बनु कल्ब के, बकरियों के बालों के बराबर लोगों की बख्शिश फरमाते हैं। उस रात ये 7 बदनसीब शख्स वो भी होंगे जिनकी बख्शिश नहीं की जाएगी। मेरे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हमें इन तमाम कबायर गुनाहों से हम सब की हिफाजत फरमाए। अगर कोई इसमें मुर्तकिब है, अल्लाह तबारक व तआला से तौबा करे, तौबा तैब होकर अल्लाह तबारक व तआला से इस रात भी इनामात पाने का, इस रात भी अल्लाह तबारक व तआला की रहमत को लूटने वाला बन जाए, अल्लाह तबारक व तआला से बख्शिश मांगने वाला बन जाए। मेरे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारा नाम भी उस फ़रिश्त में शुमार फरमाए जिस फ़रिश्त में अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों की बख्शिश फरमा देते हैं जो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला इस रात आसमान दुनिया में उतर कर, आसमान दुनिया में नाज़िल होकर बनु कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर लोगों की बख्शिश फरमाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम सब का हामी व नासिर हो। इन कबायर गुनाहों से अल्लाह तबारक व तआला मेरी और आप सब की हिफाजत फरमाए। मेरे दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। अल्लाह तबारक व तआला हम सब का हामी व नासिर हो। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।